अस्सलामु अलैकुम। आप में से काफ़ी सारे लोग होंगे जो डेली बेसिस पर गूगल ट्रांसलेटर को यूज़ करते हैं, या आपने भी अपनी लाइफ में कभी ना कभी गूगल ट्रांसलेटर को यूज़ किया होगा इंग्लिश लैंग्वेज को उर्दू में ट्रांसलेट करने के लिए। तो कभी क्या आपने सोचा है कि आप लोग जस्ट इसी तरह ट्रांसलेशन करके अर्निंग भी कर सकते हैं? तो आज इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूँ ट्रांसलेशन का ऐसा काम जिसमें आपको इसी तरह की ज़बानें दी जाएंगी, आपने जस्ट उनको ट्रांसलेट करना होगा और क्लाइंट आपको इस चीज के पे करेगा। ठीक है फ्रेंड्स, सारा काम आपने अपने फोन पर करना है। और सबसे बेहतरीन बात यह है कि आप लोग विदाउट इन्वेस्टमेंट अपना काम स्टार्ट कर सकते हैं। ये काम स्टूडेंट्स, फ्रेशर और हाउसवाइफ के लिए बेस्ट है। तो आप लोग ये काम करके जनाब फ्रीलांसिंग स्टार्ट कर सकते हैं। तो इस वीडियो में आपको कंप्लीट गाइड करूंगा, आपको ये भी गाइड करूंगा कि आपने ट्रांसलेशन की जॉब्स कैसे हासिल करनी है। तो आपने एंड तक वीडियो देख लेनी है। चलते हैं फोन की स्क्रीन पर और ट्रांसलेशन का कंप्लीट काम आपको सिखाता हूं। सबसे पहले आप लोग ट्रांसलेशन का काम सीख लें कि आपने काम कैसे करना है। वीडियो के दूसरे स्टेप में आपको बताऊंगा कि आपने इसकी जॉब्स को कैसे हासिल करना है। आपको ट्रांसलेशन के काम में क्लाइंट इसी तरह का एक पैराग्राफ देता है। ये पैराग्राफ किसी भी ज़बान में हो सकता है और वो आपको बोलेगा कि आपने इसको फ़लाँ ज़बान में ट्रांसलेट करना है। तो आप लोग ट्रांसलेशन के लिए गूगल ट्रांसलेटर को भी यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा एआई टूल जैसा कि जेमिनी, चैट जीपीटी, मेटा एआई को भी आप लोग यूज़ करके ट्रांसलेट कर सकते हैं। तो मैं आपको यहाँ पर दोनों तरीक़ाकार सिखाने वाला हूँ। सबसे पहले आपने क्लाइंट के दिए हुए पैराग्राफ को करना है कॉपी। ठीक है फ्रेंड्स, कॉपी करने के बाद आपने ट्रांसलेट गूगल पर सर्च करना है। तो आपके सामने ये वाला इंटरफेस आ जाएगा। पहली लैंग्वेज में डिटेक्ट लैंग्वेज को सिलेक्ट करें। उसके बाद आपने जिस भी ज़बान में ट्रांसलेट करना है तो आपने यहाँ पर उस ज़बान को सिलेक्ट कर लेना है। ठीक है फ्रेंड्स, मैं यहाँ पर सिंपली टेक्स्ट को पेस्ट करता हूँ। पेस्ट करने के बाद मैं दूसरी ज़बान के ऊपर क्लिक करता हूँ। ठीक है फ्रेंड्स, हमारे सामने यहाँ पर पूरी दुनिया की ज़बानें शो हो चुकी हैं। जिस भी ज़बान में हमने पैराग्राफ को ट्रांसलेट करना है, सिंपली आपने उसी ज़बान को जनाब यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। ठीक है फ्रेंड्स, मैं यहाँ पर सिंपली चाइनीज़ के ऊपर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद हमारा पैराग्राफ चाइनीज़ ज़बान में ट्रांसलेट हो चुका है। ठीक है फ्रेंड्स, हमने सिंपली कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद अपने क्लाइंट को सबमिट करना है तो हमें क्लाइंट इस चीज़ का पे करेगा। ठीक है फ्रेंड्स, आप लोग गूगल ट्रांसलेटर को यूज़ करके इसी तरह किसी भी पैराग्राफ को ट्रांसलेट कर सकते हैं। सेकंड स्टेप में बात करते हैं कि आपने चैट जीपीटी या जेमिनी को यूज़ करके ट्रांसलेशन का काम कैसे करना है। तो मैं आपको समझाने के लिए चैट जीपीटी ओपन कर लेता हूँ। चैट जीपीटी ओपन करने के बाद आपने अपने टेक्स्ट को पेस्ट करना है। उसके बाद आपने जिस भी ज़बान में ट्रांसलेट करना है तो आपने छोटी सी कमांड को राइट करना है। ठीक है फ्रेंड्स, मैं यहाँ पर टेक्स्ट को फ्रेंच लैंग्वेज में कन्वर्ट करता हूँ। तो मैं सिंपली टाइप करता हूँ ट्रांसलेट इनटू फ्रेंच। ठीक है फ्रेंड्स, हमने जिस भी ज़बान में ट्रांसलेट करना है तो आपने इसी तरह कमांड को राइट करने के बाद स्टार्ट के ऊपर क्लिक करना है। ठीक है फ्रेंड्स, मैंने स्टार्ट पर जैसे क्लिक किया तो हमारा पैराग्राफ फ्रेंच लैंग्वेज में ट्रांसलेट हो चुका है। ठीक है फ्रेंड्स, हमने सिंपली कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद क्लाइंट को सबमिट करना है तो हमारा यहाँ पर प्रोजेक्ट कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, हम लोग गूगल ट्रांसलेटर या किसी भी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के टूल को इस तरह यूज़ करके ट्रांसलेशन का काम कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, स्टेप 2 में बात करते हैं कि आपने ट्रांसलेशन के काम के आर्डर कैसे हासिल करने हैं। तो जनाब मैं आपको यहाँ पर दो प्लेटफॉर्म समझा देता हूँ। ठीक है फ्रेंड्स, सबसे पहले आपने गूगल ओपन करना है। सिंपली यहाँ पर आपने ट्रू लांसर को सर्च करना है तो आपके सामने ये पहली वेबसाइट आ जाएगी। आपने इसी वेबसाइट को ओपन कर लेना है। प्लेटफॉर्म आपके सामने ओपन हो चुका है तो आपको यहाँ पर फ्रीलांस जॉब्स दी जाती हैं। आपने फर्स्ट ऑफ ऑल अपना अकाउंट बनाना है। इन 3 लाइन्स के ऊपर क्लिक करें। उसके बाद आपने साइन अप पर क्लिक करना है तो आपने यहाँ पर सिंपली अपनी बेसिक इन्फॉर्मेशन को राइट करके अपना अकाउंट बना लेना है। आप लोग जैसे अकाउंट बनाएंगे तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। सबसे पहले आपने प्रोफाइल की सेटिंग करनी है।
ہے آپ نے ان 3 لائنز کے اوپر کلک کرنا ہے، اس کے بعد مائی پروفائل پر کلک کریں۔ ٹھیک ہے فرینڈس، میں نے یہاں پر جیسے کلک کیا، کلک کرنے کے بعد ہم نے یہاں پر ایڈٹ پروفائل پر کلک کر کے اپنی بیسک انفارمیشن کو ایڈ کر لینا ہے۔ ٹھیک ہے فرینڈس، ہم نے یہاں پر ساری سیٹنگ کو سیو کرنے کے بعد آپ کو یہاں پر جابس دی جائیں گی۔ آپ نے جابس کے لیے ان 3 لائنز کے اوپر کلک کرنا ہے، اس کے بعد آپ نے فائنڈ جابس کے اوپر کلک کرنا ہے۔ ٹھیک ہے فرینڈس، میں نے یہاں پر جیسے کلک کیا، کلک کرنے کے بعد آپ نے سرچ پر کلک کرنا ہے۔ کلک کرنے کے بعد سمپلی ٹرانسلیشن کی جابس کو سرچ کریں۔ ٹھیک ہے فرینڈس، میں نے یہاں پر ٹرانسلیشن کو جیسے سرچ کیا، سرچ کرنے کے بعد ہمارے سامنے کافی ساری جاب شو ہو چکی ہیں۔ ٹھیک ہے فرینڈس، پہلی جاب میں ہم نے چائنیز زبان میں ٹرانسلیشن کرنی ہے، سیکنڈ جاب میں ہم نے چائنیز ٹو انگلش زبان میں ٹرانسلیشن کرنی ہے۔ اسی طرح ہمارے سامنے یہاں پر ٹرانسلیشن کی کافی ساری جابس آ چکی ہیں۔ ٹھیک ہے فرینڈس، ہمارے سامنے ہر جاب کے نیچے جاب کا بجٹ بھی آ چکا ہے، تو سمپلی ہم نے یہاں پر جاب کے لیے اپلائی کرنا ہے۔ سوال پیدا یہ ہوتا ہے کہ آپ نے اپلائی کیسے کرنا ہے، تو آپ نے ویو اینڈ اپلائی کے اوپر کلک کرنا ہے۔ تو میں نے یہاں پر جیسے کلک کیا، آپ کے سامنے جاب کی کمپلیٹ انفارمیشن آ چکی ہے، تو آپ نے یہاں سے پروجیکٹ کی ڈیٹیل کو سمپلی یہاں سے کاپی کر لینا ہے۔ ٹھیک ہے فرینڈس، میں نے یہاں سے کاپی کیا، اس کے بعد آپ نے سینڈ پرپوزل کے اوپر کلک کرنا ہے۔ کلک کرنے کے بعد آپ نے یہاں پر پرپوزل کو رائٹ کرنا ہے، تو آپ نے سمپلی چیٹ جی پی ٹی اوپن کرنی ہے۔ چیٹ جی پی ٹی اوپن کرنے کے بعد آپ نے اس انفارمیشن کو یہاں پر پیسٹ کرنا ہے۔ پیسٹ کرنے کے بعد سمپلی چیٹ جی پی ٹی کو بولیں کہ ہمیں جاب کا پرپوزل رائٹ کر دے۔ آپ نے اسٹارٹ پر کلک کرنا ہے۔ کلک کرنے کے بعد ہمارے لیے چیٹ جی پی ٹی نے ایک جناب بہترین پروفیشنل پرپوزل کو رائٹ کر لیا ہے۔ سمپلی آپ نے اس سارے کو کرنا ہے سلیکٹ۔ ٹھیک ہے فرینڈس، سارے کو سلیکٹ کرنے کے بعد سمپلی آپ نے وہاں پر اس کو کر لینا ہے پیسٹ۔ ٹھیک ہے فرینڈس، میں نے یہاں پر سلیکٹ کیا، اس کے بعد آپ نے کاپی کرنے کے بعد یہاں پر پیسٹ کر لینا ہے۔ ٹھیک ہے فرینڈس، آپ کا یہاں پر پہلا سٹیپ کمپلیٹ ہو چکا ہے۔ سیکنڈ سٹیپ میں ہم نے پرائس کو رائٹ کرنا ہے، تو ہم نے یہاں پر تھوڑی سی پرائس کو کم لکھنا ہے۔ ٹھیک ہے فرینڈس، میں نے یہاں پر سمپلی $7 کو رائٹ کیا۔ ٹھیک ہے فرینڈ، یہاں پر بھی ہم نے سمپلی کوئی سی بھی پرائس رائٹ کر لینی ہے۔ اس کے بعد آپ نے چیک ایڈ کرنے کے بعد سینڈ پرپوزل پر کلک کرنا ہے۔ کلک کرنے کے بعد ہمارا یہاں پر پرپوزل سبمٹ ہو چکا ہے، تو آپ نے یہاں پر اسی طرح جابس کے لیے اپلائی کرنا ہے۔ تو آپ کو جب بھی کوئی کلائنٹ کام دے گا، تو آپ نے ان 3 لائنز پر کلک کرنا ہے۔ کلک کرنے کے بعد سمپلی آپ کے پاس نوٹیفیکیشن آئے گا۔ ٹھیک ہے فرینڈس، باقی کلائنٹ میسیج وغیرہ بھی کر سکتے ہیں۔ تو سب سے لاسٹ میں ود ڈرا کی بات کرتے ہیں، تو آپ نے پروفائل کے اوپر کلک کرنا ہے، اس کے بعد آپ نے پیمنٹس پر کلک کرنا ہے۔ ٹھیک ہے فرینڈس، میں نے یہاں پر جیسے کلک کیا، کلک کرنے کے بعد ہماری کمائی یہاں پر شو ہوگی۔ تو اس کے بعد آپ نے ویلٹ کو ایڈ کرنے کے لیے ان 3 لائنز کے اوپر کلک کرنا ہے۔ کلک کرنے کے بعد پے آؤٹس کے اوپر کلک کرنا ہے، تو آپ کو یہاں پر پے پال کا طریقہ کار بھی دیا گیا ہے، آپ کو پیونیر کا طریقہ کار بھی دیا گیا ہے۔ پاکستانیوں کے لیے پیونیر کا طریقہ کار سب سے بیسٹ ہے۔ پاکستان میں پیونیر کا اکاؤنٹ جیز کیش ایپ میں کریٹ ہو جاتا ہے، تو آپ لوگ ایزلی اپنا کیش آؤٹ کر سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے فرینڈز، ہمارے پاس جو سیکنڈ پلیٹ فارم ہے، تو آپ نے سمپلی اپ ورک کو سرچ کرنا ہے۔ ٹھیک ہے فرینڈز، میں نے سمپلی اپ ورک کو سرچ کیا، تو آپ کے سامنے یہ والا پلیٹ فارم آ چکا ہے۔ آپ نے اوپن کرنا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے اکاؤنٹ بنانا ہے، آپ نے فری لانسر کے اوپر کلک کرنا ہے۔ کلک کرنے کے بعد آپ نے یہاں پر اپنی بیسک انفارمیشن کو ایڈ کرنے کے بعد کریٹ مائی اکاؤنٹ پر کلک کرنا ہے۔ ٹھیک ہے فرینڈز، آپ لوگ یہاں پر جیسے اپنا اکاؤنٹ بنائیں گے، تو آپ کے سامنے اس طرح کی جابس آ جائیں گی۔ آپ نے سمپلی سرچ کے اوپر کلک کرنا ہے۔ ٹھیک ہے فرینڈز، کلک کرنے کے بعد میں یہاں پر سمپلی ٹرانسلیشن کی جابس کو سرچ کرتا ہوں۔ ٹھیک ہے فرینڈز، میں نے یہاں پر ٹرانسلیشن کی جابس کو جیسے سرچ کیا، تو آپ کے سامنے یہاں پر ٹرانسلیشن کی کافی ساری جاب شو ہو چکی ہیں۔ پہلی جاب کو کمپلیٹ کرنے پر $63 دیے جائیں گے۔ ٹھیک ہے فرینڈز، اسی طرح دوسری جاب کو کمپلیٹ کرنے پر $150 دیے جائیں گے۔ تو ہمارے سامنے کافی ساری جابس آ چکی ہیں۔ جاب کے اوپر کلک کریں، اس کے بعد اپلائی کریں، تو آپ کو یہاں پر بھی جناب جابس دی جائیں گی۔ آپ کو یہاں پر بھی ود ڈراول جناب پیونیر اکاؤنٹ میں دیا جاتا ہے۔ ٹھیک ہے فرینڈز، آپ نے کام کرنا ہے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔